मौलवी अब्दुल लतीफ़ सफदर साहब की आप वीडियो समाअत फरमाएं कि वो इस वीडियो में क्या कुछ कहते हैं। दूसरी बात सामीन इस हदीस के मुतालिक कि आप जरा इसकी सनद को देख लीजिए। इसकी सनद के अंदर एक रावी है सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह। ये सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह वही रावी हैं कि जब ये हमारी हदीस के अंदर आते हैं तो ये मुदल्लिस भी बन जाते हैं और इनकी अन वाली रिवायत ज़ईफ भी बन जाती है। लेकिन सामीन ये आपके सामने सनद है, इसके अंदर यही सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह मौजूद हैं, अन से रिवायत भी कर रहे हैं। उसके बावजूद ये रिवायत ज़ईफ नहीं बल्कि सही तरीन है, बकौल भट्टी साहब के सही तरीन है। तो हम यहाँ यही पूछना चाहते हैं कि भट्टी साहब ये आपके लेने के बाट हो रहे हैं और देने के बाट हो रहे हैं, ये क्या मामला है कि ये रावी अगर हमारी हदीस में आता है तो मुदल्लिस और उसकी अन वाली रिवायत ज़ईफ, जबकि आप हजरात की हदीस के अंदर आ जाता है तो मुदल्लिस की कोई बात ही नहीं करते, आप अन की कोई बात ही नहीं करते, जबकि इसकी सनद अन से है, तो ये हदीस ज़ईफ क्यों नहीं बनती? दो बातें सामीन इस हदीस के मुताबिक। जी सामीन, तो सफदर साहब की वीडियो आपने समाअत फरमाई। वो सही इब्ने खुज़ैमा की एक रिवायत के बारे में कहते हैं कि इसकी सनद में जो है वो सुफियान सौरी हैं और वो मुदल्लिस हैं, और अहले हदीसों को सुफियान की तदलीस नज़र नहीं आई। इनके लेने के तरीके कुछ और हैं तो देने के तरीके कुछ और हैं। इस तरह का तंज़ इसने अहले हदीसों पर किया। तो सबसे पहली बात यह है कि आपके इस नाक़िस मुताले ने आपको काफ़ी नुकसान भी दिया है, लेकिन आप अभी तक नहीं समझे। अलबत्ता हम इतना कुछ अर्ज़ करेंगे कि आप अपना मुतालिया बढ़ा दें। सबसे पहली बात यह है कि सुफियान सौरी यहाँ पर मुदल्लिस तो हैं, लेकिन उनकी मुताबे मौजूद है, और मुदल्लिस की जब मुताबे मौजूद हो तब उसकी तदलीस ख़त्म हो जाती है, यानी वो रिवायत पर काबिल हुज्जत है। जैसा कि आपके इमाम सरफराज सफदर ख़ज़ाइन सुनन के अंदर पहले सफ़े में ये कहते हैं कि मुदल्लिस की जब मुताबे मौजूद हो तो फिर उसकी रिवायत काबिल हुज्जत है। और यहाँ पर सुफियान की मुताबे जो है वो बिल्कुल मौजूद है, हुलुब वाली जो रिवायत है उसमें। तो मालूम हुआ कि फिर तो मुताबे जब मौजूद है तो फिर तो यहाँ पर उसको मुदल्लिस कहना या इस रिवायत को ज़ईफ़ कहना ये तो बिल्कुल गलत है, सरी गलत है। क्योंकि यहाँ पर आपके सरफराज सफदर साहब ख़ज़ाइन और सुनन के अंदर ये बात इकरार कर चुके। आपको अपने घर की किताबें पढ़ लेनी चाहिए जो कि आप नहीं पढ़ते। और आपने हम पर तंज़ किया कि अहले हदीसों के लेने के और देने के तरीके कुछ और होते हैं। छोटी सी मिसाल, सिर्फ 3 हवाले या 4 हवाले में आपके लिए पेश खिदमत करता हूँ कि लेने के और देने के तरीके ये वतीरे आप लोगों के हैं और ये वतीरे आप लोगों को मुबारक हो। अल्हम्दुलिल्लाह हमने सही इब्ने खुज़ैमा वाली इस रिवायत को जो कहा है, यानी कि इसमें जो सुफियान के बारे में आपने कहा कि ये मुदल्लिस हैं, और हमने जो पेश किया या शेख इब्राहिम भट्टी हाफिज़ुल्लाह ने पेश किया, तो बिल्कुल सही किया क्योंकि उसके मुताबिक जो है वो मौजूद है, पहली बात। और दूसरी बात कि सामीन इनके दजल और मकर और फरेबी को आप लोग ज़रा देख लें एक लम्हे के लिए कि ये ख़ुद लोग एक रावी को ज़ईफ़ कहते हैं जब इनके मज़हब के ख़िलाफ़ वो रावी कुछ कहते, और जब इनके मज़हब के ऐन मुताबिक कहे तो ये उसको गले लगा लेते हैं। ये इनका पुराना वतीरा है। तो मैं आप लोगों के लिए चंद हवाले लाया हूँ। यहाँ पर आप लोग देखें कि एक रावी है मोहम्मद बिन जाबिर। जब उनको ज़रूरत पड़ी तो इससे इन्होंने दलील ले ली, हदीस ले ली। आप देखें हदीस और अहले हदीस सफ़ा 403 स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। और उसके अलावा तजल्लियात सफदर जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 136 कि इससे इन्होंने हुज्जत ली है। और जब यही रावी इनके मज़हब के ख़िलाफ़ कोई बात इन्होंने कह दी तो क्या कह दिया? सरफराज सफदर ख़ज़ाइन सुनन सफ़ा नंबर 173 के अंदर क्या कहते हैं कि यह ज़ईफ़ है। और खलील अहमद साहपुरी बदरुल मजहूद जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 111 के अंदर क्या कहते हैं कि यह ज़ईफ़ है।
آپ کے لینے کے طریقے کچھ اور، دینے کے طریقے کچھ اور، یہ وتیرے آپ کے ہیں، ہمارے نہیں ہیں الحمدللہ۔ پہلا حوالہ۔ دوسرا حوالہ، ایک اور راوی ہے محمد بن حمین رازی، تراوی کے مسئلے میں انہوں نے جابر سے ایک روایت لی ہے، حدیث اور اہل حدیث کتاب صفحہ نمبر 635 میں انہوں نے اس سے دلیل لی ہے، اس کو گلے لگا دیا کیونکہ یہاں پر ان کی تائید ہو رہی تھی۔ اور امین اوکاڑوی نے تجلیات صفدر جلد نمبر 3 کے اندر اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے اس سے بھی دلیل لی ہے، لیکن جب ان کے مذہب کو ضرب لگی تو اسی راوی کو اوکاڑوی صاحب نے تجلیات صفدر اسی کتاب کے اندر اسے ضعیف کہہ دیا، جلد نمبر 3 صفحہ 224، جلد نمبر 7 صفحہ 493 آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ تیسرا راوی عمر بن ہارون، تراوی کے مسئلے میں انوار خورشید اور اوکاڑوی صاحب تو اس کو گلے لگا دیا ہے۔ دیکھیں آپ تجلیات صفدر جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 257، حدیث اور اہل حدیث صفحہ نمبر 635 پر جب ان کو ضرب پڑی تو اسی عمر بن ہارون کو کیا کہہ دیا؟ چھوڑ دیا، ضعیف کہہ دیا، چھوڑ دیا۔ کیوں؟ کیونکہ ان کو یہاں پر ضرب لگی تھی۔ دیکھیں آپ امین اوکاڑوی کی کتاب تجلیات صفدر جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 434۔ اور اس کے علاوہ یہی سفیان ثوری جس کے بارے میں ہمیں کہتے ہیں کہ یہ مدلس ہیں اور مدلس کی ان کو تدلیس دکھنے میں نہیں آئی، یہاں پر سعید بن خزیمہ کا انہوں نے حوالہ دے دیا۔ تو محترم اب آپ کے لیے عرض ہے کہ رفع الیدین کے مسئلے میں آپ لوگ ان کو گلے لگاتے، تب آپ کو تدلیس نظر نہیں آتی۔ اسی حدیث کے اندر یہی راوی ہیں سفیان ثوری رحمہ اللہ، حالانکہ اس کی کوئی متابع بھی موجود نہیں ہے۔ یہاں پر ہماری تائید میں متابع موجود ہے، آپ کی تائید میں متابع موجود نہیں ہے، لیکن یہ آپ کی دگلی پالیسی ہے۔ انوار خورشید صاحب نے تو حدیث اور اہل حدیث میں اس کو دلیل طور پیش کر لیا، اور اسی سفیان ثوری کو امین اوکاڑوی نے چھوڑ دیا۔ تجلیات صفدر جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 470 میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ میں نے 4 حوالے دیے، جب آپ کو ضرورت پڑی تو ان کو آپ نے گلے لگا دیا، آپ کے اکابرین نے۔ لینے کا طریقہ یہاں کچھ اور ہے، اور جب دینے کا طریقہ آیا تو پھر ان کو آپ لوگوں نے چھوڑ دیا۔ کیوں؟ افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، یہ تو عمل آپ کا ہے، ہمارا نہیں ہے۔ ہم نے سفیان کی روایت کو پیش کیا تو الحمدللہ متابع موجود ہے، اور جو مدلس راوی ہو ان سے روایت کرے اور جب اس کے متابع موجود ہو تو پھر اس کے متابع موجود ہونے کے بنا پر اس کی روایت وہ صحیح ہوتی ہے۔ آپ کے سرفراز صفدر خزائن السنن کے اندر تو بالکل اقرار کر چکے۔ اب آپ بتائیں کہ آپ کی یہ دگلی پالیسی کہاں کام آئی؟ آپ کو تو کام نہیں آئی۔ تو آپ کے لیے عرض ہے، گزارش ہے کہ آپ اپنے مطالعے کو بڑھائیں۔ آپ کے اکابرین نے کیا کچھ کہہ دیا، آپ نے کیا کچھ کہہ دیا۔ ہمارے لینے اور دینے کے طریقہ الحمدللہ ایک ہی ہے، ہم اصولوں پر چلنے والے الحمدللہ۔ اور آپ کی جتنی بھی تردید میں نے ویڈیوز میں کی ہے، ایک کا جواب ابھی تک آپ نے نہیں دیا۔ اتنی جسارت و جرات آپ میں نہیں الحمدللہ، کیونکہ ہم اصولوں کے ساتھ بات کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو حق سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم۔